أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا زدنا علما ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप तमाम बहनों को आज की क्लास में खुश आमदीद। अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको अपनी रहमतों, अपनी बरकतों और अपनी आफियत के साए में रखें और यहाँ पर आना बैठना आपसे कबूल फरमाएं, इसको आपके लिए तोशा आखिरत बनाएं। और अब अल्लाह ताला आप लोगों के दिलों को खोल दें मेरे समेत, ताकि हम उसके कलाम पाक को अच्छे से समझ सकें। जी, तो आज हमारी इस वीक की लास्ट क्लास होगी। तो इंशाल्लाह हमने आयत नंबर 211 से स्टार्ट करना है। आज की आयत थोड़ी सी लंबी हैं और थोड़े से डिफिकल्टी लेवल उनका ज़्यादा है, तो आपने घबराना नहीं है। हम आराम से सुकून से इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि उनका तर्जुमा अच्छे से कर सकें। जी, सिस्टर समिया, नाजिया और दरख्शान आइए। जी सिस्टर समिया सुल्ताना, आप बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल बनी इसराईल कम आतैनाहुम मिन आयतिन बय्यिनह वमन युबद्दिल नेमतल्लाहि मिन बादि मा जाअतहु फइन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब। सवाल आप पूछें, बनी इसराइल से कितने हमने दी उनको निशानियां वाज़े, कितनी हमने दी उनको निशानी, एक सिंगल निशानी वाज़े, और जिसने निशानियों में से, ठीक है, निशानी में से, एक निशानी में से, सिंगुलर, हाँ जी जी जी, निशानी में से, और जिसने तब्दील कर दी अल्लाह की नेमत को उसके बाद जो आई उसके पास, तो हाँ अल्लाह, जी, तो बेशक अल्लाह बहुत शदीद, बेशक अल्लाह सख्त सजा लेने वाला है। सजा वाला है। जी ठीक है, माशाअल्लाह, गुड। समिया, नाजिया, ओके, आपकी तरफ मेरे ख्याल से शोर है। आइए दरख्शां, आप आगे देखिए। यस मैम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैम थोड़ा सा नीचे करिए। ज़ुय्यिना लिल्लज़ीना कफ़रुल हयातुद दुनिया वयस्खरूना मिनल्लज़ीना आमनू हाँ, बस पहले वल्लज़ीना यहीं तक कर लीजिए, यस मैम। पहले इधर तक ही कर लीजिए। मैम मुज़य्यन कर दी गई उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफ्र किया दुनिया की जिंदगी में। दुनिया की जिंदगी या दुनिया की दुनियावी जिंदगी, जिंदगी, अगर हम इसका दुनियावी मुरक्कबे तौसीफी वाला तर्जुमा करेंगे तो दुनियावी जिंदगी कहेंगे, ठीक है। दुनियावी जिंदगी, हाँ जिन्होंने जी, कुफ्र इनकार के दुनियावी जिंदगी वयस्खरून, और वो हंसते हैं उन लोगों पर जो ईमान लाए। हाँ, मैम हंसते सही है। हैं से बेहतर होगा मजाक करते हैं, ठीक है। अच्छा अच्छा, वो मजाक करते हैं उन लोगों से जो ईमान लाए। ठीक है, माशाअल्लाह, आगे। आगे पढ़ूं। वल्लज़ीन तक़ौ फ़ौक़हुम यौमल क़ियामह, और वो लोग जिन्होंने तक़वा इख्तियार किया उनके ऊपर क़यामत का दिन है, नहीं, मतलब उससे उनसे आगे। क़यामत के दिन उनके अच्छा ऊपर क़यामत के, होंगे, अच्छा क़यामत के दिन उनके ऊपर होंगे। यानी उनसे बुलंद मर्तबा होंगे, ठीक है। ओके मैम। वल्लाहु यर्ज़ुक़ु मन यशाउ बिगैर हिसाब, और अल्लाह रिस्क देने वाला है जिसे चाहता है बगैर हिसाब के। वेरी गुड, माशाअल्लाह, एक्सलेंट डायरेक्शन। ओके जी, उम्मे वसीम आप आ जाएं, और जीनत इश्तियाक, मिस अदीबा। जी मैम। ओके उम्मे वसीम, आपने आगे से करना है। जी। कानन नास औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। कानन नासु उम्मतन वाहिदतन फबअसल्लाहु नबिय्यिना वश्शिरीना व मुनज़िरीना
وَأَنزَلَ مَعَهُمُ यहाँ तक ही الْكِتَابَ कीजिए, मुंज़िरीना तक पहले। जी जी। लोगों में एक वाहिद उम्मत थी। नहीं, तमाम फिर लोग, तमाम लोग एक उम्मत थे मैम, ये होगा। हाँ जी, एक ही उम्मत थे, तमाम ठीक है। लोग एक ही उम्मत थे। फिर उठाया अल्लाह ने नबी को खुशखबरी देने वाला और डर सुनाने वाला बनाकर। फिर भेजा होगा मैम, भेजा हो नबी भेजा को अल्लाह होगा, ताला ने। बिल्कुल भेजा होगा। क्या मेरे पीछे आप लोगों को जी, शोर जी। महसूस हो रहा है? नबियों को फिर भेजा होगा अल्लाह ने नबियों को खुशखबरी देने वाला बनाकर और डर सुनाने वाला बना खुशखबरी देने वाला और डराने वाला, और डर ठीक है, और डराने वाला। जी मैम। ठीक है, आगे। वअंज़ला माहुमुल किताबा बिल हक़्क़ि लियहकुमा बैनन नासी फीमा इख्तलफू फीह। और नाजिल किया उतारा उनके साथ किताब को। हम्म, जी, बिल हक किताब उतारा उनके साथ किताब को हक के साथ, ताकि फैसला कर दे लोगों के दरमियान उसमें जिसमें वो इख्तिलाफ करते हैं, जिसमें उन्होंने इख्तिलाफ किया, माजी है, ठीक जिसमें है। उन्होंने इख्तिलाफ किया। जी, वेरी इख्तिलाफ। गुड, माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया जी ज़ीनत। इससे आगे आप। जी उस्ताद। वमख्तलफ फीही इल्लल्लज़ीना ऊतूहु मिन बअदि मा जाअतहुमुल बय्यिनातु बग़यम बैनहुम। और नहीं इख्तलाफ किया उसमें मगर उन लोगों ने जिन्हें दी गई इसके बाद जो आई उनके पास निशानियां, और वो जिद में आ गए आपस में एक दूसरे के दरमियान। ठीक है, उतूहु, दी गई उतू, उनको, वो उनको दिया ये गया हु या क्या है? ये हु क्या चीज है? उस तरह किताब के लिए कि हाँ, उनको वेरी किताब। गुड, ये उसको रिप्लेस कर रहा है। तो अगर आप जी इसका बीच में तर्जुमा किताब ही करेंगे तो बात इजी समझ आ जाएगी, ठीक है। दोबारा करें। जी उस्ताद फिर। और नहीं इख्तलाफ किया उन्होंने नहीं इख्तलाफ किया उसमें मगर उन लोगों ने जिन्हें दी गई किताब इसके बाद की आ गई उनके पास वाज़े निशानियां, और फिर वो उसमें जिद में आ गए आपस में। आपस में जिद की वजह से, ठीक है, आपस आपस में। में जिद की वजह से। ओके, जी वेरी गुड, ठीक है, माशाल्लाह ज़ीनत, एक्सीलेंट। जी मिस अदीबा। जी। फ़हदल्लाहुल्लज़ीना आमनू लिमख्तलफू फ़ीही मिनल हक़्क़ि बिइज़्नी। फिर अल्लाह ने उनको हिदायत दी जो ईमान लाए उसके लिए कि इख्तिलाफ किया उसमें हक में से उसके इज़न के साथ। हाँ जी, ठीक वल्लाहु है। यहदी। अगर हम इसे मजीद जी बेहतर करें सिस्टर अदीबा, क्योंकि बात इस तरह जी से समझ नहीं आ रही, अगर हम अच्छा। इसे मफहूम, हाँ जी। फिर अल्लाह ने हिदायत दी उनको जो ईमान लाए हम्म, लिमा उसके लिए जिसमें उन्होंने इख्तिलाफ किया, जी सही है, माशाल्लाह, हक ठीक में है। से उसके हम्म, इज़न के साथ, उसके ओके। इज़न फिर सही। वो लोग जो ईमान लाए, अल्लाह ने उन्हें अपने हुक्म से हक में से इस बात की हिदायत दी जिसमें उन्होंने इख्तिलाफ किया। इख्तिलाफ किया, ठीक ओके, ठीक हो गया ठीक। जी, माशाल्लाह, आगे। वल्लाहु यहदी मन यशाउ इला सिरातिम मुस्तकीम। और अल्लाह जिसको चाहता है हिदायत देता है सीधे रास्ते की तरफ। माशाल्लाह, जबरदस्त, ठीक है। मुनव्वर बेगम आप आ जाएं, और किश्वर जहां, उरूज उबैदुल्लाह। जी मुनव्वर बेगम। जी। अम हसिबतुम अन तदखुलुल जन्ना वलम्मा यातिकुम मसलुल लज़ीना खलौ मिन क़ब्लिकुम। हम्म, क्या तुमने समझ लिया है कि तुम दाखिल हो जाओगे जन्नत में, वलम्मा जब हम्म, के नहीं आई तुम्हारे पास, हम्म, ठीक है। जी, तुम्हारे पास मिसाल उन लोगों की लम्मा का तर्जुमा यहाँ पे उलू- अभी तक होगा, हाँ जी, ठीक है। लम्मा का भी तक। हम्म, हाँ, अभी तक नहीं आई तुम्हारे पास मिसल उन लोगों के खलौ हम्म, जो गुजर चुके, तुमसे पहले गुजर चुके। जो तुमसे पहले गुजर चुके, ठीक है, आगे।
مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. مستهم تو ان کا مستہم کیا مطلب ہے مستہم کا؟ کہاں گئی سسٹر؟ ایکسپٹ ہو گئی لگ رہا ہے. چلیں کشور آپ کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مستهم الباساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. انہیں چھوا پہنچی کر لیں ترجمہ زیادہ بہتر ہوگا ہوئے سے. ہاں جی انہیں پہنچی سختیاں اور تکلیف درہ تکلیف زلزلہ کا زلزلہ وزلزلوا اور وہ ہلائے گئے تو ہلائے گئے یہاں تک کہ یقول الرسول انہوں نے کہا رسول سے والذین آمنوا جو ایمان لائے تھے انہوں نے ایک منٹ کشور. حتی یقول الرسول فائل کون ہے یقولا کا؟ رسول ہاں آپ ترجمہ صحیح کریں. جی یہاں تک کہ رسول نے کہا والذین آمنوا معہ جو ان کے ساتھ تھے کب آئے گی کامیابی؟ اللہ کی مدد. اللہ کی مدد. یہاں پر اس کو اور ٹھیک کیجئے. دیکھیے یقول الرسول اور پھر یہ والذین آمنوا جی معہ. مل کے ہے. جی وہ ملا ہوا ہے. جی تو اب ترجمہ صحیح سے کریں ٹھیک ہے. جی پہنچی سختیاں اور تکالیف اور اس کا زلزلے کا کیا بولے اور وہ ہلائے گئے اور وہ ہلائے گئے یہاں تک کہ رسول اور ان لوگوں نے جو ایمان لائے اور مومن کہنے لگے مومنوں نے کہا جو ان کے ساتھ تھے کب اللہ کی مدد آئے گی. ٹھیک ہے صحیح نہیں ہوا جی تھوڑی مزید بہتر. ایک منٹ ٹھہرے آپ. ہم عروج آپ کیجئے ذرا اسی یہاں تک ترجمہ. جی مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. انہیں پہنچی سختیاں اور تنگیاں اور وہ الائے گئے حتیٰ یہاں تک کہ رسول اور جو لوگ ایمان لائے یہاں تک کہ رسول نے کہا اور جو لوگ ایمان لائے اس کے ساتھ انہوں نے کہا کب آئے گی اللہ کی مدد. الا ان نصر اللہ قریب. سن لو خبردار بے شک اللہ کی مدد قریب ہے. ماشاءاللہ ویری گڈ. ٹھیک ہے سسٹر کی جی اوکے ماشاءاللہ آپ نے بھی بہترین کیا تھا. بس کبھی کبھار ہوتا ہے کہ الفاظ صحیح طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ جڑ نہیں پا رہے ہوتے. ٹھیک ہے تو وہ نکھار نہیں آتا ترجمے میں. ماشاءاللہ ویری گڈ عروج آپ نے بہت اچھا ترجمہ کیا. اوکے آگے ہمارے پاس ہے سسٹر سمینہ. نازیہ آپ کی طرف شور تو نہیں ہے؟ آپ لوں آپ کو؟ اوکے چلیں سسٹر سمینہ آپ رکیے گا. نازیہ آپ آ جائیے پہلے آپ کر لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یسألونک ماذا ينفقون. وہ سوال کرتے ہیں آپ سے کیا خرچ کریں. قل ما انفقتم من خیر فللوالدین والاقربین والیتامی والمساکین وابن السبیل. آپ کہہ دیجئے جو کچھ تم خرچ کرو گے بھلائی میں سے بس والدین کے لیے اور رشتہ داروں کے لیے اور یتیموں کے لیے اور مساکین کے لیے اور مسافروں کے لیے. وما تفعلوا من خیر فإن اللہ بہ علیم. اور جو تم خرچ کرو گے بھلائی میں سے پس بے شک اللہ اس کو جاننے والا ہے. ویری گڈ ماشاءاللہ. ٹھیک ہے نازیہ ایکسلنٹ. یہ سسٹر سمینہ ہیں آپ. كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم
فعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. جی فرض کر دیا گیا تم پر جنگ کو اور حالانکہ یہاں تک کہ یہ ہوگا کہ اس حال میں کہ تم اسے ٹھیک ہے، حالانکہ یا اس حال میں دونوں طرح ترجمہ کر لیں بھی ٹھیک رہے گا. جی اس حال میں کہ تم کو ناگوار لگے، وہ تم ممکن کو ہے ناپسند ہے یا ناگوار ہے. ٹھیک ہے جی. اور آسا کا ناممکن کریں گے پھر اس کا. نہیں ممکن ہے. ہاں ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو ناپسند کرو اور وہ اس میں ہو خیر تمہارے لیے، وہ تمہارے لیے بہتر ہو. تمہارے لیے بہتر ہو، اور ممکن ہے کہ تم کسی چیز کو پسند کرو اور اس میں تمہارے لیے بری ہو یا اس میں تمہارے لیے شر ہو. ٹھیک ہے. اللہ جانتا ہے جو تم نہیں جانتے. اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. اس میں یہ نہیں ہے ہاں نا کہ جو جو تم نہیں نہیں ہوگا، جانتے. سوری، ہاں اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. اس وقت اوکے بھی حالیہ کر سکتی ہیں کہ اس حال میں کہ تم نہیں جانتے. نہیں، بہتر ہے کہ اسے عطف کریں ہم، دو جملوں کا عطف. ٹھیک ہے. اچھا واللہ یعلم اور وانتم لا تم تعلمون. نہیں جانتے. ہاں جی ٹھیک ہو گیا. بہت شکریہ سسٹر سمینہ. آپ میوٹ کر لیں، آپ دکھ نہیں رہی ہیں کیونکہ ہینڈ ریز میں. طیبہ آئیے. ارم حمزہ اور بنت عبدالرزاق. جی طیبہ. یسألونک عن الشہر الحرام قتال فیہ، وہ آپ سے سوال کرتے ہیں حرمت والے مہینوں میں جنگ کے بارے میں. قل قتال فیہ کبیر، کہہ دیجئے کہ جنگ کرنا اس میں بہت بڑا جی صحیح نا ہے، بہت بڑا ہے. ٹھیک ہے. وصد عن سبیل اللہ وکفر بہ والمسجد الحرام، اور اصل میں اللہ کے یہاں پر راستے نا ایک منٹ ٹھہریے گا سسٹر طیبہ. یہاں پہ بہت بڑا ہے سے مراد یعنی گناہ یہاں پر یا اس میں محذوف ہے. ٹھیک ہے. یہ کبیر تو صفت ہے نا، تو یہاں پہ ایکچولی جو موصوف ہے وہ محذوف ہے اور وہ گناہ ہے. ٹھیک ہے، بہت بڑا گناہ ہے. تو پھر ہم ترجمے میں اس طرح سے کر لیں گے. ان مہینوں اور میں اللہ قتال کرنا بہت بڑا گناہ ہے. بہت بڑا آگے. گناہ ہے، اور اللہ کے راستے سے روکنا اور کفر کرنا اس کے ساتھ، اور مسجد حرام ہاں جی یہ صدن ہے نا، تو اس یہ روکنا جو ہے نا آگے سے آ رہا ہے. کس سے روکنا ہے؟ ان سبیل اللہ و کفر بہ، اللہ کے راستے سے روکنا اور اس کا کفر کرنا. اور اب یہ جو مسجد الحرام ہے نا، یہ کیوں آپ سوچیں کہ مسجد جو ہے یہ وہ ہوا ہے آپ کا مجرور؟ ان کی وجہ سے، ان کی وجہ سے نا، یہ عطف ہو رہا ہے پیچھے سبیل اللہ پہ اس کا. ٹھیک ہے. تو مسجد حرام سے روکنا یہ ترجمہ کیا جائے گا. ٹھیک ہے. مسجد حرام سے روکنا، اخراج اہلہ منہ اکبر عند اللہ، اور اس کے اہل کو وہاں سے نکالنا زیادہ بڑا گناہ ہے اللہ کے نزدیک. یہاں پہ بھی ٹھیک ہے. وہ گناہ کا آئے گا نا، اکبر بہت بڑا گناہ ہے عند اللہ کے نزدیک. نہیں زیادہ، ہاں ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ ضرورت نہیں ہے. اسم تفضیل اکیلا بھی استعمال ہوتا ہے نا. زیادہ بڑا ہے اللہ کے نزدیک. ٹھیک ہے. بس یہاں سے یہ بس یہ تھوڑا سا پلیز اور کر دیجئے، اس کے بعد پھر میں کسی اور بلاتی ہوں. آیت پڑھیے کیونکہ والفتنۃ اکبر من القتل، اور فتنہ اس سے بھی بڑا ہے قتل سے بھی، اور فتنہ قتل سے زیادہ بڑا ہے. قتل سے بھی زیادہ بڑا ہے. ہاں جی گڈ. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. ارم آئیے. ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا ومن يرتدي منكم عن بس پہلے دينه. یہیں تک ترجمہ کیجئے سسٹر ارم. اور ایک منٹ دیجیے گا پلیز، ذرا مجھے 1 سیکنڈ دیجیے گا. جی.
वो पीछे आपको कोई शोर महसूस हो रहा था सिस्टर इरम? नहीं उस्तादा, क्योंकि यहाँ रोड आपके वर्क चल रहे हैं तो मुझे ऐसे महसूस हो रहा है कि शायद यहाँ से नॉइज जा रही है। चलिए अब इंशाल्लाह बेहतर होगा। जी कीजिए। जी, ये मेरे समझ में नहीं आया था उस्ताद, ये लाम का जो है लाइन नहीं करेंगे या क्या करेंगे? वला वला यजालूना में जो यजाल, है, जी देखिए ये जो है ना माजाला ला यजालू, ये इसका पार्ट है। ये आपने पढ़ा होगा काना वाफा वातुहा में, ठीक है। ये हमेशगी पर दलालत करता है, किसी काम के हमेशा होने के लिए। लाए नफी तो होता है लेकिन इसका तर्जुमा नहीं किया जाता। हम जी, तर्जुमा करते हैं हमेशा। वो हमेशा रहेंगे, वो हमेशा आपसे रहेंगे, युकातिलूनकुम, क्या करते रहेंगे? वो हमेशा आपसे लड़ते रहे जंग तुम करते सबसे। हाँ जंग करते रहेंगे, हाँ तुम जी। सबसे जंग करते रहेंगे। हत्ता यरुद्दुकुम, फेर दें तुम्हें, अन दीनकुम, यहाँ तुम्हारे तक दीन के, से, यहाँ तक के। यहाँ तक कि तुम्हें फेर दें तुम्हारे दीन से, हम्म। अगर अगर वो इसकी इस्तात रखते हो। हाँ जी, वमन, वेरी गुड। ठीक है, बस ठीक है रम जी। बिनते अब्दुल रज़ाक। जी, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन यर्तदिद वमन यर्तदिद मिनकुम अन दीनिही फयमुत वहुव काफिरुन फउलाइका हबितत अअमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरह व उलाइका अस्हाबुन नार हुम फीहा खालिदून। जी। और बस वो जो लौटाए तुम सबको अपने दीन से, फेर नहीं दे नहीं, आप, और जो वमन फेर यर्तदिद, दे, जो फिर जाए। फेर दे, फिर जाए, हाँ, और जो फिर जाए तुम में से अपने दीन से, और वो मरे इस हाल में कि वो काफिर हो। हम्म फउलाइका, यही वो लोग हैं जिनके आमाल जाया हो गए दुनिया और आखिरत में, और हम्म। यही आग वाले हैं और वो उसमें हमेशा रहेंगे। माशाल्लाह, वेरी गुड, ठीक हो गया जी। सुमैया, उज़मा, हलीमा, आ जाए। सुमैया आगे। जी मैम। जी सुमैया पढ़िए। इन्नल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना हाजरू वजाहदू फी सबीलिल्लाहि उलाइका यरजूना रहमतल्लाहि वल्लाहु गफूरुर रहीम। बेशक जो लोग ईमान लाए और उन्होंने हिजरत की और जिहाद किया अल्लाह के रास्ते में, यही लोग हैं जो अल्लाह की रहमत के उम्मीदवार हैं, और अल्लाह बहुत गफूर है और रहम करने वाला है। ओके, बहुत बख्शने वाला, बहुत रहम करने वाला है। वेरी गुड, ठीक है। उज़मा आइए। जी टीचर, यसअलूनका अनिल खम्रि वल मैसीर कुल फीहिमा इस्मुन कबीरुन व मनाफिउ लिन्नास व इस्मुहुमा अकबरु मिन नफइहिमा व यसअलूनका माज़ा युनफिकून कुल कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयाति लअल्लकुम ततफक्करून। कह दीजिए, टीचर कहाँ से मैंने पढ़ा था? सवाल आयत के करते हैं शुरू से। आपसे शराब के बारे में और जुए के बारे में। कह दीजिए उन दोनों में बहुत बड़ा गुनाह है और मुनाफा है लोगों के लिए, और उन दोनों का गुनाह ज्यादा बड़ा है उन दोनों की नफा से। और सवाल करते हैं आपसे, क्या वो खर्च करें? कह दीजिए जो आसान हो। इसी तरह बयान करते हैं अल्लाह ताला तुम्हारे लिए निशानियां ताकि तुम गौर व फिक्र करो। ओके, ये जो वर्ड है ना, अल अफ, इसका मतलब होता है, उलमा ने दो तीन इसकी वो की हैं तशरीहात। जो ज्यादा बेहतर और राजे है कि आपकी जरूरत पूरी होने के बाद जो चीज आपके पास बच जाए, क्योंकि सवाल ये हो रहा था ना, वो ये सवाल कर रहे थे कि हम अल्लाह के रास्ते में क्या खर्च करें। जी तो टीचर। फिर ये बताया गया कि आपकी ज़रूरियात, अपने अहल की ज़रूरियात पूरी करने के बाद जो जायद आपके पास बच जाता है उसे अल्लाह की राह में खर्च कर दीजिए। ठीक है, तो इससे जी वो टीचर, मैंने इसका तर्जुमा किया जो आसान हो या जो आसान हो, मयसर हो, ये भी कह सकते हैं। मयसर हो, जो जायद हो। हाँ जी, बेहतर है कि जो जिस तरफ उलमा गए हैं ना, हम वही लें तो ज्यादा अच्छी बात होगी। ठीक है, तो हम क्या करेंगे टीचर, इसका किस तरह करेंगे तर्जुमा? जो जायद हो। ठीक है, जो जायद हो, जो जायद हो, सही। जी ओके। जज़ाक।
ठीक हो गया माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। उस्मा थी ना हमारे साथ? जी नहीं, टीचर। उस्मा थी, जी टीचर ओके नहीं। ठीक है, गुड माशाल्लाह। जी हलीमा आप आगे कीजिए। जी, कज़ालिक युबय्यिनुल्लाहु लकुमुल आयाति लअल्लकुम ततफक्करून। इसी तरह अल्लाह खोल खोल कर बयान करता है तुम्हारे लिए अपनी आयत, ताकि तुम गौर व फिक्र करो। वेरी गुड, थोड़ा सा और आगे कर लें। फिर दुनिया वल आखिरती, दुनिया और आखिरत में, वयसअलूनका अनिल यतामा, वो सवाल करते हैं आपसे यतीमों के बारे में। अच्छा एक मिनट रुकिए हलीमा, जी, फिर दुनिया वाल आखिरत इसका ताल्लुक किसके साथ है? मुझे समझ में मुश्किल नहीं आ रहा। मुश्किल सवाल हो गया। अच्छा देखिए यहाँ पे ला है ना, ये असल में पिछली आयत के साथ तफक्करूना के साथ के मुतालिक बन रही है, ठीक है। जी, लअल्लकुम, ताकि तुम गौर व फिक्र करो दुनिया में और आखिरत में, और ठीक है। जी, अब यहाँ से नई बात है, चलिए कीजिए। वयसअलूनका अनिल यतामा, वो सवाल करते हैं आपसे यतीमों के बारे में। कुल इस्लाहुन लहुम खैरुन, कह दीजिए इस्लाह करना है उनके लिए बेहतर है। उनके लिए उनकी इन इस्लाह करना ज्यादा बेहतर है, बेहतर। ठीक है, बहुत शुक्रिया अलीमा। ओके शमा आइए, आगे आप मुकम्मल करें इसे। वइन तुखालितूहुम व इख्वानुकुम, और अगर तुम मिला लो उनको तो वो तुम्हारे भाई है। वल्लाहु यालमुल मुफ्सिदा मिनल मुस्लिह, और अल्लाह जानता है मुफसिद और इस्लाह करने वालों की। वलौ शाअल्लाहु लआनतकुम, और अगर अल्लाह चाहता तो तुम मुश्किल में पड़ जाते। इन्नल्लाह अजीजुन हकीम, बेशक अल्लाह जबरदस्त है, हिकमत वाला है। वेरी गुड, और अगर अल्लाह चाहता तो तुम्हें मुश्किल में डाल देता, लेकिन इन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, बेशक वो जबरदस्त और हिकमत वाला है, माशाअल्लाह। ओके जी, समा सिद्दीकी, उज़मा इरम और अजरा जी आप आ जाए। ओके समा जी। आप पढ़िए। वला तनकिहुल मुशरिकाती हत्ता युमिन, और मत निकाह करो मुशरिक औरतों से यहाँ तक कि वो ईमान ले आए। ठीक है। वला अमतुम मुमिनतुन खैरुम मिन मुशरिकतिन वलौ आजबतकुम, और लोंडी मोमिन बेहतर है मुशरिक ना औरत से। ना, कौन सा मुरक्कब है, तर्जुमा कैसे होगा इसका? मोमिन लोंडी। ठीक है। मोमिन लोंडी बेहतर है मुशरिक औरत से, अगर वो तुमको पसंद आए। मैम यही तर्जुमा होगा हालांकि आजबतकुम का। चाहे तुमको या ख्वा तुमको, चाहे तुमको पसंद ही क्यों ना हो, ठीक है। यानी जो जी। मुशरिका है तुम्हें बेशक पसंद ही क्यों ना हो, लेकिन जो गुलाम लौंडी है उससे फिर भी बेहतर है, क्योंकि वो मोमिन है, मोमिना है, ठीक है। ओके ठीक है, बहुत शुक्रिया समा। उज़मा आगे। जी औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलामतुम मोमिनतुन खैरुम मिन मुशरिकतिन वलो अजबतकुम, और मोमिन लौंडी बेहतर है मुशरिक और मुशरिक से, चाहे वो तुम्हें कितनी ही पसंद क्यों ना हो। ठीक वला है। तुनकिहुल मुशरिकीना हत्ता युमिनून, ना हरगिज निकाह ना करो तुम मुशरिकों से यहाँ तक कि वो ईमान ले आए। वला अच्छा अब्दुम यहाँ मुमिन, पर देखिए, ऊपर था तन का हूँ, यहाँ है तुन की हूँ, ठीक है, दोनों में फर्क है। सही, अच्छा ये हाँ, निकाह मतलब में ना इनको दो। निकाह में ना ना इनको अब ये निकाह में औरतों रखते। के बारे में, अब ये औरतों के बारे में बात हो रही है कि तुम अपनी औरतों को निकाह में ना दो मुशरिक अच्छा मर्दों के, ठीक ठीक है। सही, हाँ जी मजहूल है, और वो है कि औरतों को निकाह में, ठीक है। नहीं और तुम मजहूल हरगिज, नहीं है, ये हाँ जी, बाबे फाल से, बाबे फाल से है अच्छा ना, अच्छा शादी हो। हाँ अच्छा जी अच्छा, अनकहा युनकी हूँ, ठीक है, जी। ठीक ठीक। वल अब्दुम मुमिनुन खैरुम मिन मुशरिकिन वलो अजबकुम, और मोमिन गुलाम बेहतर है मुशरिक से, चाहे वो तुम्हें ही कितना ही पसंद क्यों ना हो। उलाइका यदऊना इलन नारी, यही वो लोग हैं जो आग की तरफ बुलाते हैं। अल्लाहु यदऊ इलल जन्नति वल मगफिरति बिइज़्निही व युबय्यिनु आयातिही लिन्नासि लअल्लहुम यतज़क्करून, और अल्लाह तुम्हें जन्नत की तरफ
اور اپنی اذن سے تمہیں جنت کی طرف اور مغفرت کی طرف دعوت دیتا ہے، اور وہ واضح کرتا ہے اپنی آیات کو لوگوں کے لیے تاکہ وہ نصیحت حاصل کرنے والے بنے۔ ویری گڈ ماشاء اللہ. ٹھیک ہے عذرا آئیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَّهِرِينَ. وہ سوال کرتے ہیں حیض کے بارے میں، کہہ دو کہ وہ گندگی ہے، اب تم عورتوں سے الگ رہو جب تک وہ حیض میں رہیں، ہاں نزدیک یہ نہ جاؤ گندگی ان جو ہے کے. نا یہ ایک سیکنڈری معنی ہو گیا اس کا. اذن ویسے ہوتا ہے مطلب اس کا کیا ہوتا ہے؟ تکلیف ہے، اذیت ہے، کوفت ہے. ٹھیک ہے اوکے جی آگے اذن. کیا ہے؟ فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ. عورتوں سے الگ رہو حیض تک، حیض کے وقت تک، حیض میں. اور اور نہ جاؤ ان کے پاس یہاں تک کہ وہ پاک ہو جائیں. جب وہ خوب پاک ہو جائیں تو جاؤ ان کے پاس جہاں سے حکم ہے اللہ کا، تم کو جہاں سے حکم ہے اللہ کا. بے شک اللہ توبہ قبول کرنے والے ہیں اور یحب المتطہرین اور پاکی پسند کرنے والے ہیں. یہاں پہ تھوڑی سی گڑبڑ ہے. بن ہے یہ جو آپ نے کی نا فاتوہن من حیث امرکم اللہ، یہاں سے کریں دوبارہ ترجمہ. من حیث امرکم اللہ، جہاں سے اللہ نے حکم دیا تم کو. ہاں جہاں سے، کیونکہ ماضی ہے نا تو آپ نے ماضی میں پہلے ترجمہ نہیں کیا تھا. ٹھیک ہے اب آگے. ان اللہ، بے شک اللہ توبہ قبول کرنا پسند کرتے ہیں اور نہیں نہیں پاکی نہیں نہیں پسند نہیں، بے شک اللہ پسند کرتے ہیں کس کو؟ توبہ کرنے والوں والوں کو. کو. ہاں جی اور کس اور کو پسند کرتے ہیں؟ پاکی میں پاک رہنے پاک والوں کو رہنے پسند. والوں کو، پاکی حاصل کرنے مطلب والوں کو. ٹھیک ہے گڈ ماشاء اللہ. اوکے عروج آئیے. عروج خان، روبینہ اسلم، زاہدہ فردوس. جی عروج آپ پڑھیے آگے. ولا تجعلوا نہیں، یہاں سے نساؤکم سے ہے. جی نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم اتا شئتم. تمہاری عورتیں تمہارے لیے کھیتیاں ہیں. تم عطا نہیں ہے. انا شئتم، تمہاری عورتیں تمہارے لیے کھیتیاں ہیں تو ان کے پاس آؤ، اپنی کھیتیوں کے پاس آؤ جہاں سے تم چاہو. وقدموا لانفسکم، اور آگے بھیجو اپنے نفسوں کے لیے. واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو. وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ، اور تم جان لو کہ تم بے شک تم اس سے ملنے والے ہو. وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ، اور مومنوں کو خوشخبری دے دو. ویری گڈ ٹھیک ہے ماشاء اللہ. جی روبینہ. ولا تجعلوا اللہ، اور تم نہ بناؤ اللہ کو عرضۃ لایمانکم، اپنی ڈھال اپنی قسموں کو. ایسے کریں گے ہاں نشانہ، نہ بناؤ اللہ نشانہ. کو نشانہ اپنی قسموں کے لیے. ٹھیک ہے. ان تبروا وتتقوا، اور تم نہیں، ان تبروا، تم نہیں کہ تبرو کا کیا کریں کہ گے تم میم نیکی. جی؟ اچھا یہاں پر نا لائن اف محذوف ہے. ٹھیک ہے یہ بات یاد رکھنی ہے کہ ٹھیک ہے. نو نہ تم نیکی کرو اور نہ تم بچو اور نہ تم ٹھیک ہے. اصلاح کرو، ہاں صلح کراؤ یا اصلاح کرو لوگوں کے درمیان میں. اصلاح ٹھیک کرو ہے یعنی لوگوں کے کہنے کا درمیان، مقصد یہ اور ہے. اللہ تعالیٰ. جی جی ہاں جی آپ مکمل کر لیں پھر میں بتاتی ہوں. ہاں، اور اللہ تعالیٰ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے. ٹھیک ہے جی. بالکل ویری گڈ. ٹھیک ہے یہاں پر یعنی کسی کو، بعض لوگ ایسے کیا کرتے تھے کہ پہلے قسمیں کھا لیتے تھے ایسی کہ جی میں تو یہ کسی کے کوئی نیکی کے کام سے باز رہنے کے لیے قسم کھا لیا کرتے تھے. ٹھیک ہے ٹھیک. جی اور جی جی. تو یعنی آڑ بنا لیتے تھے قسم کو نیکی کے کاموں سے رکنے کے لیے. تو اس میں ان کی نفی کی جا رہی ہے. ٹھیک ہے کہ ایسا ٹھیک کام ہے. نہ. ویری گڈ ٹھیک روبینہ ٹھیک. جی. اوکے آگے ہے جی زاہدہ آئیے. جی السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا يؤاخذكم الله باللغو
في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم لا يؤاخذكم الله اللہ نہیں مواخذہ کرے گا باللغو فی ایمانکم تمہاری قسمیں جو لغو کے ساتھ ہوتی ہیں ولکن یؤاخذکم بما کسبت قلوبکم اور لیکن وہ مواخذہ کرے گا تمہارا ساتھ اس کے جو کمایا تمہارے دلوں نے واللہ غفور حلیم اور بے شک اور اللہ بہت بخشنے والا اور بہت حلم والا ہے ٹھیک ہے ایک منٹ یہ لا یؤاخذکم میں آپ نے مفعول کا ترجمہ نہیں کیا تھا دوبارہ کیجئے ذرا شروع میں ہاں جی شروع والا لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم نہیں مواخذہ کرے گا تمہارا اللہ تمہاری قسموں میں جو لغو قسم کی ہیں ولکن یؤاخذکم اور لیکن وہ مواخذہ کرے گا تمہارا بما کسبت قلوبوں کو جو کمایا تمہارے دلوں نے ہاں یہاں پر یہ بما کسبت قلوبکم سے مراد ہوگی یعنی کہ جو تم سچے دل سے کھاتے ہو یعنی ایسی فضول سی جو ہر بات پہ بعض لوگ ہوتے ہیں نا جنہیں ہر بات پہ عادت ہوتی ہے کہنے کی قسم میں قسم کھاتا ہوں تو ان پہ تو کوئی مواخذہ نہیں ہے لیکن جو آپ سچے دل سے آپ قسم کھائیں گے اس پہ آپ کا مواخذہ ہے اور اس کا آپ کو کفارہ بھی دینا پڑتا ہے اگر آپ قسم توڑتے ہیں تو اور مجھے امید ہے کہ کفارہ آپ لوگوں کو معلوم ہوگا کہ قسم توڑنے کا کفارہ کیا ہوتا ہے جی اللہ غفور حلیم اور بے شک اللہ بہت بخشنے والا بہت علم والا ہے للذین بس ٹھیک ہے سسٹر زاہدہ بہت شکریہ ماشاءاللہ بہترین جی نیوش جی میم للذین بسم اللہ الرحمن الرحیم للذین یؤلون من نسائہم تربص اربعۃ اشہر فإن فاءوا فإن اللہ غفور رحیم وہ لوگ جو قسم کھا لیں میم یہ قسم آئے گا یہاں پہ ہاں یولونا یہ خاص قسم ہے کہ اپنی بیویوں کے پاس نہیں جائیں گے ہم ٹھیک ہے اچھا جی ٹھیک ہے جو لوگ قسم کھائیں اپنی عورتوں میں سے یعنی ان کے عورتوں لیے کے پاس نہ جانے کے لیے وہ قسم کھا لیں یعنی ان سے صحبت نہ اختیار کرنے کی قسم کھا لیں جی ان کے لیے رکنا ہے 4 مہینے پھر اگر وہ رجوع کریں تو یقیناً اللہ غفور الرحیم ہے ویری گڈ ماشاء اللہ دور جاہلیت میں یہ عام سا رواج تھا کہ لوگ اس طرح کی قسمیں کھا لیا کرتے تھے تو یہاں پر اس کی بھی نفی کی گئی ہے اور میکسیمم مدت بیان کر دی گئی ہے کہ اس کی میکسیمم جو ہے وہ 4 مہینے کی انہوں نے فکس کر دی کیونکہ لوگ بغیر متعین کیے یا ساری زندگی کے لیے عورتوں کو اس طرح لٹکا دیتے تھے بیچ میں تو یہاں پر یہ اس فعل کی نفی کی گئی اور ایک جنہوں نے مدت نہیں معین کی ہوتی ان کے لیے آٹومیٹک یہ مدت معین کر دی گئی ہے جی مس نشمیہ آئیے جی سسٹر پڑھیے وَإِنْ عَزَمُوا الطَّلَاقَ فَإِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ اور اگر وہ طلاق کا ارادہ کر لیں پس بے شک اللہ تعالیٰ خوب سننے والا خوب جاننے والا ہے ماشاءاللہ بہت شکریہ جی روزینہ جی والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء بس یہیں تک کیجیے گا ابھی ٹھیک ہے جی سر اور طلاق یافتہ عورتیں اپنے آپ کو 3 طہر تک روکے رکھیں 3 طہر یا 3 حیض تک اس جو قروء کا لفظ ہے اس میں تھوڑا سا اختلاف ہے علماء کے درمیان میں بعض نے اس کا ترجمہ حیض کیا اور بعض نے طہر کیا ہے ٹھیک ہے جی استاد آگے کروں جی کیجیے وَلَا يَحِلُّ لَهُنَّ أَن يَكْتُمْنَ مَا خَلَقَ اللَّهُ فِي أَرْحَامِهِنَّ اور نہیں ہے حلال ان کے لیے کہ وہ چھپائیں جو پیدا کیا اللہ نے ان کے رحموں میں ان کن یؤمن باللہ والیوم الآخر اگر وہ ایمان رکھتی ہیں اللہ پر اور یوم آخرت پر ویری گڈ ماشاءاللہ بہت شکریہ رضوانہ آگے آپ مکمل کیجیے اس کو جی میم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وبعولتهن احق بردهن فی ذلک
तो बूलतुहुन्ना के मानी नहीं मालूम। उनके शौहर, बालू हाँ, कहते हैं शौहर को, ठीक है, ये जमा अच्छा है, जी। उनके शौहर। और उनके शौहर ज्यादा हकदार हैं। जी रिजवाना। रिजवाना का नेट का मसला हुआ या मेरा कोई आवाज? अलैहिन्ना बिल मारूफी वलिर्रिजाली अलैहिन्ना दरजतुन वल्लाहु अजीजुन हकीम। एक मिनट, मुझे आवाज नहीं आई, शायद मुझे ही नहीं आई या सबको नहीं आई, ये नहीं मुझे मालूम, तो आप दोबारा से कर दीजिए इसको। जी मैम, अब आई। जी आ रही है, बिल्कुल आ रही है, अब आ रही है। वबूलतुहुन्ना अहक्कु बिरद्दिहिन्ना फी ज़ालिका इन अरादू इस्लाहन। और उनके शौहर ज्यादा हकदार हैं इसके कि वो इस्लाह करें। वलहुन्ना नहीं, बिरद्दिहिन्ना, उनके लौटने का। लौटने का, हाँ, वो और उनके शौहर ज्यादा हकदार हैं उनके लौटने का, यानी उन्हें इसमें वापस लेने के, उनको वापस लेने के अपने उसमें निकाह में, अगर वो इरादा कर ले किसका? इस्लाह, हाँ जी, ठीक है। अगर वो इरादा कर लें इस्लाह की। वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफी, और उनके लिए मिसाल है वो जो उनके ऊपर मारूफ है, वली यानी जानते हैं, वलिर रिजाली अलैहिन्ना दरजतुन। एक मिनट, इसको हम दोबारा तर्जुमा सही करेंगे, ये वाला दोबारा वाला, हुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ, इसका दोबारा करें। मैम आप बताइए ना, मुझसे थोड़ी गड़बड़ वहाँ हो रही है, अलैहिन्ना बिल मारूफ। ओके, सॉरी मैम। नहीं कोई बात नहीं, चले हम रोमाना से देखते हैं, अगर वो कर पाती हैं तो। जी मैम, वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना बिल मारूफ, और उन औरतों पर ज्यादा हक है, नहीं सॉरी, वलहुन्ना मिस्लु, हाँ, और उन औरतों पर हाँ इसी तरह का हक है, जी उन पर बिल मारूफ, मारूफ तरीके से, मारूफ तरीके के मुताबिक उन औरतों के लिए इसी तरह का हक है जैसे इनके ऊपर हक है, ठीक है, इनके ऊपर हक। जी, ओके। और आगे वलिर्रिजाली वलिर्रिजाली अलैहिन्ना दर्जा, और उन पर मर्दों के लिए उन पर एक दर्जा। और मर्दों के लिए यानी उनका एक दर्जा ऊपर है, ठीक है, एक दर्जा ज्यादा है, और ये ज्यादा है। जा बजा कुरान पाक में मौजूद है, वो कव्वाम है, तो अल्लाह ताला ने एक दर्जा उनको औरतों से ऊपर रखा है। ओके, आगे। अल्लाहु अजीजुन हकीम, और अल्लाह खूब गालिब हिकमत वाला है। वेरी गुड, अल्लाह ताला बहुत जबरदस्त, बहुत हिकमत वाला है, माशाल्लाह। आप दोनों बहनों का बहुत शुक्रिया, आप लोग बहुत अच्छे जा रहे हैं माशाल्लाह। जी सारा बोल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अत-तलाक़ु मर्रतान, तलाक दो मर्तबा है। इमसाकुम बिमारूफिन औ तसरीहुम बिइहसान, बस अगर तुम रखो उन्हें मारूफ तरीके से या छोड़ दो इन्हें एहसान तरीके से। फिर रखना है, फिर अगर तुम रखो इन्हें, असल में ये इस तरह से तर्जुमा नहीं ना होगा, फिर रखना है मारूफ तरीके से या छोड़ देना है मारूफ तरीके से, ठीक है, मजदर है ना दोनों। जी ओके, फिर रखना है एहसान के इन्हें साथ मारूफ तरीके से या या छोड़ फिर देना है भलाई के इन्हें साथ, आसान। हाँ, भलाई के साथ छोड़ देना, ठीक है। जी जी। इमसाक का ला मतलब होता है यहिल्लु उसे रोक लकुम, लेना, यानी कि या तो उन्हें अच्छे तरीके से रोक लो, या फिर यानी अगर तलाक हो जाती है 2 दफा, जी वो बता रहे हैं कि तलाक 2 मर्तबा है। हमारे माशरे में तो खैर अजीब ही रिवाज कायम है ना, एक ही दफा में, एक ही गो में तीनों, लेकिन जी जो शरई तरीका है कि पहले एक तलाक दी जाए, फिर दूसरी, और फिर तीसरी, और तीनों के दरमियान में 1-1 महीने का गैप भी होना चाहिए। तो जी वही तरीका यहाँ पर बयान किया जा रहा है कि तलाक 2 मर्तबा है, फिर जब 2 हो जाए तो 2 मर्तबा, तो या तो उनको रोक लें अच्छे तरीके से बीवियों को, या फिर उनको
भलाई के साथ रुखसत कर दिया जाए, छोड़ दिया जाए। ओके, आगे। जी। वला यहिल्लु लकुम अन ताखुजू मिम्मा आतीतुमूहुन्ना शैअन, और नहीं है हलाल तुम्हारे लिए कि तुम ले लो उनसे जो उन्हें दिया गया है। हाँ, कि उसमें कोई से जो चीज तुम उन्हें दे चुके हो, यानी जो तुमने उन्हें दे दिया था उसमें से कुछ भी लेना नहीं है, सिवाय कब, इल्ला इल्ला अयखाफा अल्ला युकीमा हुदूदल्लाह, सिवाय इसके कि तुम डरो, तुम दोनों डरो, अल्लाह यानी के मियाँ कायम बीवी करदा दोनों इस हुदूद से। बात पर डरें कि वो अल्लाह की हुदूद को कायम नहीं रख सकेंगे। यहाँ पे मुराद जी है महर से, कि शोहर पर नहीं है कि वो महर देने के बाद उसको वापस ले ले औरत से, ठीक है। लेकिन जी अगर उन दोनों को ये डर हो कि भाई वो अल्लाह ताला की हुदूद को कायम नहीं रख सकेंगे, तो फिर उस वक्त ये चीज जायज हो जाती है। आगे देखिए, आगे करेंगे तो ज्यादा समझ आएगी। हाँ जी। जी। इन खिफ्तुम अल्ला युकीमा हुदूदल्लाह, बस अगर तुम डरते हो कि तुम अल्लाह की हुदूद कायम नहीं कर पाओगे, फला जुनाह अलैहिमा, बस गुनाह है तुम दोनों पर। हाँ, पहले फीमा देखिए, अफ्तदत बिही। तुम अल्लाह युकीमा, युकीमा में फाइल क्या है? जी, युकीमा में फाइल क्या है? फाइल ये दोनों माँ। हाँ, दोनों है, ठीक है, माँ, ठीक है, जी ओके। फिर अगर तुम्हें खौफ हो कि वो दोनों अल्लाह की हुदूद को कायम नहीं रख सकेंगे, तो क्या करें? तो कोई गुनाह नहीं है, फला जुनाह अलैहिमा, उन दोनों पर, फी मफ्तदत बिही, इस बारे में जो फिदिया कर दे या बदला दे दे उसके साथ, यानी, और ये किसने करना है? हिया, इफ्तदत का फाइल जो है हिया है, ठीक है। यानी औरत को जो मेहर दिया जा चुका उसमें से अगर वो कुछ देना चाहे अपनी, यानी शौहर से, कह लें कि एक तरह से जान छुड़ाने के लिए, या कोई ऐसे मामलात हो गए उनके बीच में, यानी ये जी खुला का रास्ता या खुला का तरीका आपको दिखाया गया है, ठीक है। जी ओके, ये थोड़े से टेक्निकल पॉइंट्स भी हैं इन चीज़ों में, जाहिर सी बात है हम में से कोई आलिम नहीं है, तो हम ज़्यादा इनकी गहराई में नहीं जाएंगे, तर्जुमे तक ही रहेंगे। चलिए मुकम्मल कर दें इस आयत को आप। तिलका जी। तिलका हुदूदुल्लाह फला तातदूहा, ये अल्लाह की हुदूद है, बस तुम इससे तजावुज मत करो। वमन ठीक, यतअद्दा हुदूदल्लाहि फउलाइका हुमुज़ ज़ालिमून, और जो कोई अल्लाह की हुदूद से आगे बढ़ता है तो बस यही लोग ही जालिम हैं। वेरी गुड, माशाअल्लाह। ओके, यास्मीन आइए, तरफ साहिब शेख आरिफा। जी यास्मीन, आगे। जी, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन तल्लक़हा फ़ला तहिल्लु लहु मिन बादु हत्ता तनकिहा। फ़इन तल्लक़हा, फिर बस वो जब वो तलाक दे दें, फ़ला तहिल्लु लहु, तो बस तुम पर हलाल नहीं, मिन बादु, उसके बाद, यहाँ तक के एक मिनट तनकिहा के, यास्मीन, यास्मीन तर्जुमा सही से करें। तल्लक़हा, क्या तर्जुमा है सिर्फ इतने का? बस बस जब वो तलाक दे दे उनको, उसको, एक है उसको, ना औरत, ठीक है, उस औरत हाँ को, जी, उस ठीक है। औरत को तलाक दे दे, हम्म फला ताहिल्लु लहु, तो बस नहीं हलाल उसके लिए। अब वो औरत हलाल नहीं होगी उसके लिए, हाँ जी, फिर मिन बादी, बादु, इसके इसके बाद यहाँ तक के, बाद, यहाँ तक है तनकीहा, के वो निकाह करे, ज़ौजन गैरा, किसी दूसरे से, किसी दूसरे किसी शौहर दूसरे, से, यानी दूसरे जौज से, ठीक है, खाविंद से। अच्छा, यहाँ पर अब ऊपर जो तलाक का जिक्र था पिछली आयत में, वो दो तलाकों के बाद का था ना। उन्होंने कहा कि जी आप या तो अच्छे जी तरीके से बाजी, उनको मारूफ तरीके से रखें या फिर उनको छोड़ दीजिए। यहाँ पर अब ये 3 तलाक होने के बाद की बात हो रही है। जब 3 दफा जी हो बाजी, चुकी, तो फिर अब जी क्या होगा कि वो औरत पहले मर्द पर हलाल नहीं होगी उस वक्त तक, जब तक कि वो किसी और से निकाह नहीं कर लेती। जी। ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया यास्मीन।
सदफ जाहिद आप आइए। जी, फाइन तल्लक़हा फला जुनाहा अलैहिमा, फिर अगर वो तलाक देते उसको तो कोई गुनाह नहीं उन दोनों पर, नहीं तराजा कि वो दोनों आपस में रुजू कर लें। इन ज़न्ना अन युक़ीमा हुदूदल्लाहि, अगर वो दोनों गुमान करते हैं कि वो अल्लाह की हदूद जो हैं अल्लाह की हदूद कायम रखेंगे, तिलका हुदूदुल्लाहि युबय्यिनुहा लिक़ौमिन यअलमून, और ये अल्लाह की हदूद है, युबय्यिनुहा लिक़ौमिन यअलमून, और उन्हें वो लोगों के लिए और वो बयान कर देता है उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं। ओके, वेरी गुड, माशाल्लाह। तो यहाँ पर अच्छा, अब इस तीसरी जी तलाक के बाद जैसे उन्होंने कहा था कि जी वो पहले शौहर पर हलाल नहीं हो सकती औरत उस वक्त तक कि जब तक वो किसी और शख्स से निकाह नहीं कर लेती है। फिर अगर उस शख्स से भी उसकी नहीं यानी बन पाती और तलाक हो जाती है, तो फिर अब जो पहला शौहर था अन यतराजा में यहाँ से मुराद है पहला शौहर और बीवी, वो आपस में एक दूसरे से निकाह कर सकते हैं या रुजू कर सकते हैं, लेकिन ये नेचुरल तरीके से होना जरूरी है। आजकल जो रिवाज पाया हुआ है, आप लोग बेहतर जानती हैं, ये जो हलाला के नाम पे, अल्लाह हम सबको बचाए, ये जो कह लें कि खराबी पैदा हो गई है माशरे के अंदर, ये बिल्कुल जायज़ नहीं है जो मुतय्यन करके किया जाता है। पहले से ही अकॉर्डेंस में ये तय कर ली जाती है बात कि जी मैं इसको तलाक दे दूंगा, ये उस मामले के लिए नहीं है। ये अल्लाह ताला ने एक आसानी दी थी लोगों को, और उस आसानी का गलत फायदा आजकल के दौर में उठाया जा रहा है। तो अल्लाह सुब्हाना तआला हम सबको इससे महफूज रखें और शरीयत के अहकामात पर उसी तरह अमल करने की तौफीक अता फरमाए जैसे कि अमल करना चाहिए। जी सदफ कुछ कह रही अच्छा, थी। ये मुझे आपसे पूछना था कि आय नंबर 224 में जो आपने बताया वला तजअलुल्लाह उर्दतन लिईमानिकुम, कि ना तुम अल्लाह को अपनी कस्मों के लिए निशाना बनाओ, अन तबर्रु व तत्तकू तुस्लिहु बैनन नासी, तो इसमें ये नहीं कि ये कि मतलब उनसे उससे बचने के लिए तुम नेकी करो और तुम तकवा करो और तुम आपस हाँ में लोगों जी, की इस्लाह करो। बिल्कुल उसी तरह ही तर्जुमा हो जाएगा फिर। आप कह रही और थी कि जब आपने इसका बताया था कि लाइन नफी महजूब है, ये मुझे यहाँ पर हाँ बात नहीं समझ आई थी। दो देखें, अन तबर्रु अगर हम लाइन नफी को महजूफ नहीं मानेंगे तो हमारा तर्जुमा बन ही नहीं सकता सही तरीके से। यानी हमने हर अल्लाह ये ताला कि की, तुम हाँ कि नेकी करो ना और तुम तुम तकवा नेकी करो, करो। यानी अल्लाह ताला की तुमने नहीं बनाना अपनी कस्मों को निशाना। किस बात के लिए निशाना नहीं बनाना? कि तुम नेकी ना करो, तकवा ना इख्तियार करो, और लोगों के ओके, दरमियान इस्लाह ना कराओ। दूसरे लफ्जों में जो आप ना कह रही करो। हैं, और इससे बचने के लिए, तब भी तो वही बात आ रही है ना, ये जो इसने बचने का जो मफहूम आ रहा है ना, वो इसीलिए आ रहा है कि हम हम्म, उसको जब तक लाको महसूस नहीं मानेंगे तो वो तर्जुमा नहीं आएगा हमारा सही। ठीक है, ठीक है, ठीक है, मुझे ये बात समझ में आई। जज़ाकिल्लाह खैर। चलिए, ओके ठीक है सदफ। शेख आरिफ आप आइए आगे, आप देखिए। जी, वइज़ा तल्लक़्तुमुन्निसाअ फ़बलग़ना अजलहुन्ना फ़अमसिकुहुन्ना बिमारूफ़िन औ सर्रिहुन्ना बिमारूफ़िन, और जब तुम तलाक देते हो औरतों को और वो पहुंच जाती हैं अपनी मुद्दत को, तो बस उन्हें रोक लेना है मारूफ तरीके से या रुखसत कर देना है मारूफ तरीके से। वला तुमसिकुहुन्ना दिरारन लितअतदू, तुम मत रोको उन सबको कि तुम तकलीफ दो, लितअतदू ताकि तुम हद से बढ़ो। यानी उनको तकलीफ देने के लिए मत रोको ताकि तुम हद से बढ़ो। ठीक है, गुड, माशाअल्लाह। आगे है हमारे पास सिस्टर शमीम, आइए। सिस्टर राना और हाजरा सलमान। जी उस्ताजा। जी सिस्टर शमीम, आपने आगे से कंटिन्यू करना है। वमन यफ़अल ज़ालिका। जी मैम, वमन यफ़अल ज़ालिका, तो जो कोई ज़लम नफ्सहू, तो बस उसने अपनी जान पर जुल्म किया। वला तत्तखिज़ू आयातिल्लाहि हुज़ुआ, और ना तुम सब बनाओ अल्लाह की निशानियों को मजाक। वज़कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम, और तुम सब याद करो अल्लाह की नेमत को अपने ऊपर। वमा अंज़ला अलैकुम मिनल किताबी, और जो उसने उतारा किताब में से तुम पर। वल हिकमती यईज़ुकुम बिही, और हिकमत में से वो वसीयत करता है जिसकी तुम्हें।
واتقوا اللہ وَاعْلَمُوا، اور تم سب اللہ سے ڈرو اور تم سب جان لو ان اللہ بکل شیء علیم، کہ بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر خوب علم رکھنے والا ہے۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ۔ جی سسٹر رانا، آپ نے انمیوٹ نہیں کیا، سوری جی، دیکھیے دوبارہ مائک۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ ہاں جی، آ رہی ہے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعدلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف۔ اور جب تم طلاق دے دو عورتوں کو، پھر وہ پہنچ جائے اپنی مدت کو، فلا تو تم نہ روکو انہیں کہ وہ نکاح کر لے اپنے شوہروں سے، جب وہ ارادہ کر لے آپس میں بھلائی کا، بھلے طریقے سے، ٹھیک ہے، وہ دونوں آپس میں راضی ہوں بھلے طریقے سے، ٹھیک ہے۔ بھلے طریقے سے ذالک یوعظ بہ من کان منکم یؤمن باللہ والیوم الآخر، یہ نصیحت کی جاتی ہے اس کے لیے جو ہو تم میں سے ایمان لانے والا اللہ پر اور یوم آخرت پر۔ ذالکم ازکی لکم واطہر، یہ زیادہ پاکیزہ ہے تمہارے لیے، اور دو بھی پاکیزہ لیں گے، اطہر، ہاں جی، زیادہ ستھرا ہے، صاف ہے، صاف ستھرا ہے، ہاں، اور زیادہ صاف ستھرا ہے۔ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اور اللہ تعالیٰ جانتا ہے جبکہ تم نہیں جانتے ہو، اور تم نہیں جانتے ہو۔ گڈ، ماشاء اللہ، ٹھیک ہو گیا۔ حضرہ سلمان، آگے اگلی آیت۔ جی، والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، اور والدہ دودھ پلائے اپنی اولاد کو حولین کاملین، پورے 2 سال، لمن ارادہ، اس سے کہ جو وہ ارادہ کرے پوری دودھ پلانے کی مدت کو، اس کے لیے جو اس چاہے یا ارادہ کرے رضاعت پوری کرنے کا، ٹھیک ہے، جی، وہ ارادہ کرے، پوری کرنے کا، جی، ارادہ شوہر کے لیے آ رہا ہے یہاں، یا دونوں دونوں کے لیے نہیں، لیمن ارادہ نہیں، ہوا ہے اس کا فائل جو من کی طرف راجع ہے، ٹھیک ہے، جو ارادہ کرے، جو ارادہ کرے، شوہر کے لیے، مذکر کا صیغہ ہے تو پھر شوہر کے لیے۔ ایک منٹ جی دیجیے گا مجھے پلیز، 1 منٹ رکیے گا۔ جی جی، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف، اور مولود اور بچے پر اس کے لیے لہو، اس کے نہیں، لیے، وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ، اور جس کا بچہ ہے اس پر، اچھا، یعنی اور شوہر، جی، جس کا بچہ ہے اس پر یہ کہ اس رزقهن اس کا کھلانا، یعنی عورت کا ہاں کھلانا جی نا، بالکل، عورت کو، یعنی جو دودھ پلا رہی ہے عورت، اس کو جی، کھلانا، کو پہنانا، اس کو کھلانا پہنانا معروف طریقے سے۔ ٹھیک لا ہے، تکلف نفس الا وسعها، نہیں مکلف کیا گیا کسی نفس کو مگر یہ کہ جتنی اس کی طاقت ہو۔ لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، اور نہیں نقصان پہنچایا جائے والدہ کو اس کے بچے کے بدلے، اس کے وجہ سے، اور نہ ہی مولود، نہیں اس والد کو اس کے
बच्चे की वजह से। हाँ जी ठीक है। जी। वअलल वारिसी मिस्लु ज़ालिक, और इसी तरह वारिस पर है, इसी तरह वारिसों पर भी। हाँ इसी तरह वारिस पर भी है, यानी इसी तरह की जिम्मेदारी वारिस पर भी है। ठीक है हाजरा, वेरी गुड माशाल्लाह। शमान जुमा ये फ़इन अरादा फ़िसालन अन तरादि मिनहुमा व तशावुरिन फला जुनाह अलैहिमा। फिर अगर वो इरादा करे, वो फिसालन दोनों के इरादा तहत, करें। फिर अगर वो दोनों इरादा करें, फिसालन का मतलब होता है दूध छुड़ाना, ठीक है, दूध छुड़ाने का। दूध छुड़ाने का हम्म हम्म तरादिन, अंतराद मिनहुमा, बाहिमी रजामंदी से, दोनों के दरमियान, ठीक है। तशावुरिन, और मुशावरत से। अब इसको फला जुनाहा अलैहिमा, तो इन पर कोई गुनाह नहीं। इस पूरे जुमले को अब अच्छे से जोड़िए। फिर अगर वो दोनों इरादा करे वो दूध छुड़ाने का बाहिमी रजामंदी से, और बाहिमी रजामंदी और मुशावरत से, और मुशाविरत से, तो कोई गुनाह नहीं उन दोनों पर। वेरी गुड, ठीक है आगे। वाइन अरदतुम अन तस्तरदिउ औलादकुम फला जुनाह अलैकुम इजा सल्लमतुम मा आतैतुम बिल मारूफ। मुश्किल वर्ड सब हैं। और अगर तुम इरादा करो कि अपने बच्चे को यानी दूध पिलवाओ, औलादकुम, और अगर तुम अपने, इरादा करो कि तुम अपनी औलाद को दूध पिलवाओ, तो हाँ तुम पर कोई गुनाह नहीं, जबकि तुम सल्लमतुम, हाँ जी, यहाँ पे सल्लमतुम का कौन सा मीनिंग है? फर्मा बरदार या क्या है? मुकम्मल या पूरा, ठीक है। जबकि तुम पूरा करो जो तुम्हें दिया गया भलाई के साथ। नहीं, पूरा दो जो तुम कैसे करें यहाँ हाँ, पे, जो तुम देते हो, तुम दो, पूरा अदा करो जो तुमने दिया, जो मारूफ तुमने तरीके दिया। के साथ। ठीक है। ठीक है, फिर से ओके, मैं एक बार और करती हूँ। करिए। इन अरद तुमसे करिए। जब तुम पूरा करो जो तुम दो उन्हें मारूफ तरीके से। वत्तकुल्लाह वअलमू अन्नल्लाह बिमा तामलून बसीर। और अल्लाह से डरो और जान लो कि अल्लाह जो तुम करते हो खूब देखने वाला है। ओके गुड माशाल्लाह। जी अमरीन, ये आयात मुश्किल है, मुझे अंदाजा है इस चीज का, अल्फाज भी कुछ नए हैं, लेकिन माशाल्लाह आप लोग बहुत अच्छा कर रहे हैं। जी अमरीन। मैम जो ये होता है ना, ये इज़ा सलाम तुम वाला जो ये है, जब मतलब मियाँ बीवी आपस में रजामंदी से किसी और से दूध पिलवाए ना, जी उसको जी देने का बिल्कुल। जो तय किया गया था उसको दे दिया जाए, ये उसके हाँ जो बारे में बात। मारूफ दस्तूर के जी मुताबिक, जो बिल्कुल। मारूफ तरीके से, हाँ जी जी बिल्कुल जी ऐसे ही, जी जब जी जी किसी बिल्कुल। औरत किसी और औरत से दूध पिलवाया जाए, बिल्कुल ऐसे ही है। जी जी बिल्कुल। वल्लजीना, और वो लोग जो यतवफ़ौना मिनकुम, फौत हो जाए तुम में से, वयज़रूना अज़वाजन, और वो छोड़ जाए बीवियां, यतरब्बसना बिअन्फुसिहिन्ना अर्बअता अशहुरिन व अशरा, तो वो औरतें रोके रखें खुद को 4 माह 10 दिन। फैजा, फिर जब बलगना वो पहुंच जाए अजलहुन्ना, यानी कि अपनी इद्दत तक पहुंच जाए वो, फला जुनाहा अलैकुम, तो नहीं है उन पर गुनाह, फीमा फ़अलना फी अन्फुसिहिन्ना बिल मारूफ, कि वो करे अपने नफ्सों के लिए अच्छे तरीके से या मारूफ तरीके से। वल्लाहु बिमा तअमलूना खबीर, और अल्लाह जो तुम अमल करते हो देख पूरी तरह बाखबर है। वेरी गुड माशाअल्लाह। जी अस्मत आइए। अस्मत सईद, अमीना आमिना और सुमैया इमरान, आप तीनों आ जाओ। मुझे आपने अनम्यूट नहीं किया था। अच्छा ठीक सॉरी है, रुको। जी।
ولا جناح علیکم فیما اردتم به من خطبۃ النساء، اور کوئی گناہ نہیں تم پہ اس میں کہ تم پیغام بھیجو نکاح کا ان عورتوں سے، او اکنتم فی انفسکم، یا تم چھپا کے رکھو اپنے دل میں یا جانوں میں، علیم اللہ انکم ستذکرونہن، اور اللہ پاک جانتے ہیں کہ تم ضرور ان کو ذکر کرو گے یا پیغام بھیجو گے، یاد کرو گے، ان یاد قریب تم کرو گے، انہیں یاد کرو گے. ہاں جی. ان کو یاد کرو گے ان قریب. وَلَكِنْ لَا تُوعِدُوهُنَّ سِرًّا، اور نہ تم سے کوئی وعدہ کرو چھپا کے، إِلَّا أَن تَقُولُوا قَوْلًا عصمت آپ کی نا تھوڑے سے پڑھنے میں مسائل دکھ رہے ہیں مجھے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے کوئی تجوید وغیرہ کیا ہوا ہے کورس؟ کر رہی ہوں جی، میں دوبارہ پڑھتی ہوں. صحیح. اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے. ٹھیک ہے. وَلَكِنْ لَا تُوعِدُوهُنَّ سِرًّا إِلَّا أَن تَقُولُوا قَوْلًا مَّعْرُوفًا، اور نہیں آپ نہ تم سے کوئی وعدہ کرو چھپا کے، مگر یہ کہ تم کو بولو معروف طریقے سے، ان سے بات کرو معروف طریقے سے. ولا تعزیموا عقدۃ النکاح، اور نہ تم ارادہ کرو ان سے نکاح کا، حتی یبلغ الکتاب اجلہ، یہاں تک کہ ان کی عدت پوری ہو جائے. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ، اور اللہ پاک جانتے ہیں جو تمہارے جی میں ہے. فَاحْذَرُوهُ، تو بس ڈرو اس سے. وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ، اور جان لو کہ بے شک اللہ پاک بخشنے والا حلم والا ہے. ہاں جی، غفور حلیم، حلم والا ہے. گڈ، ماشاءاللہ. یہاں پر اب جو بات ہو رہی ہے نا، یہ نکاح کے پیغام کے بھیجنے کے بارے میں بات ہو رہی ہے کہ جو عورتیں عدت میں ہیں، عدت کے دوران جو دوسری اور تیسری طلاق کی عدت ہے، اس کے بعد یعنی اس میں اجازت نہیں ہے کہ کوئی مرد کسی عورت کو نکاح کا پیغام بھیجے. ہاں لیکن اگر 3 ہو چکی ہیں پوری تو اس وقت پھر یہ اجازت ہے. یہ وہی چیز کی طرف اشارہ ہے. ٹھیک ہے عصمت، بہت شکریہ. جی امینہ. جی. لا جناح علیکم ان طلقتم النساء ما لم تمسوهن او تفرضوا لهن فریضہ، کوئی گناہ نہیں تم پر اگر تم نے طلاق دیا ہو عورتوں کو جنہیں تم نے نہ چھوا ہو یا تم نے ان کے لیے مہر مقرر نہ کیا ہو. ومتعوہن، اور انہیں تحفہ دو علی الموسع قدرہ وعلی المقتر قدرہ، خوشحال شخص اپنی وسعت کے مطابق اور تنگ دست اپنی وسعت کے مطابق. متاعا بالمعروف، تحفہ دے بھلے طریقے سے. حقا علی المحسنین، یہ حق ہے محسنوں پر. ماشاء اللہ، ویری گڈ امینہ. اوکے جی. جی سسٹر سمیہ آئیے. جی میم. وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً، میں پوری پڑھ لوں پہلے میم نے؟ پڑھ لیں. فَرِيضَةً فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ إِلَّا أَن يَعْفُونَ أَوْ يَعْفُوَ الَّذِي بِيَدِهِ عُقْدَةُ النِّكَاحِ وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَى وَلَا تَنْسَوُا الْفَضْلَ بَيْنَكُمْ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ مِن قَبْلِ أَن تَمَسُّوهُنَّ، اور اگر تم طلاق دے دو انہیں اس سے پہلے کہ تم نے انہیں چھوا ہو. وَقَدْ فَرَضْتُمْ لَهُنَّ فَرِيضَةً، وقت اور مطلب اور مقرر کر چکے ہو تم ان کے لیے کوئی فریضہ یعنی مہر، کوئی فرض یا مہر نا. ٹھیک ہے. فَنِصْفُ مَا فَرَضْتُمْ، تو آدھا ہے اس کا جو تم نے فرض کیا ہے، مقرر کیا ہے. ٹھیک ہے. إلا أن يعفون، ہاں الا مگر یہ کہ وہ معاف کر دیں اسے. او یعفو الذی بیدہ عقدۃ النکاح، اور یا وہ معاف کر دے جس کے ہاتھ میں ہے نکاح کا عقد کرنا، یعنی باندھنا، نکاح کو گرا باندھنا. یعنی شوہر مراد ہے یہاں پر. ٹھیک ہے. ٹھیک. وَأَن تَعْفُوا أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ، اور اگر تم معاف کر دو تو زیادہ بہتر قریب ہے تقویٰ کے.
یہ ہے نا جی. ولا تنسو اور نہ تم بھولو نہیں میں صحیح سے پڑھتی ہوں ولا تنسوا القتل بینکم اور نہ تم بھولو احسان کو آپس میں درمیان آپس میں ان اللہ بما تعملون بصیر بے شک اللہ اسے جو تم عمل کرتے ہو خوب جاننے والا خوب دیکھنے والا بصیر خوب دیکھنے والا. ویری گڈ ماشاء اللہ. بہت شکریہ سسٹر سمیہ جی. تو ہینڈ تو ہمارے پاس ختم ہو گئے ہیں, ٹائم بھی اوپر ہو گیا ہے تو ہم کلاس کو یہیں پر اینڈ کرتے ہیں. تو انشاءاللہ یعنی کہ ہماری آیت نمبر 237 تک ہوا, تو کل سے ہم 238 کو دیکھیں گے انشاءاللہ. ارادہ تو تھا میرا کہ 40 یا 50 تک کمپلیٹ کرا دوں, لیکن کیونکہ یہ آیات جیسے میں نے کہا کہ بڑی ہیں اور تھوڑی سی ڈیفیکلٹ بھی ہیں تو تھوڑی سی مشکل پیش آئی. تو اس سے آگے انشاءاللہ چیزیں آسان ہیں, وہ مشکل نہیں ہیں, وہ ہو جائیں گی. ان آیات میں احکامات ہیں کافی زیادہ, تو اس وجہ سے یہ تھوڑا سا اچھا. چلے ہم اس رکو کو مکمل کر لیتے ہیں, اگر آپ لوگ ہینڈ ریز کیے ہیں تو جلدی سے, ٹھیک ہے. چھوٹی آیات ہیں کیونکہ. جی سسٹر سمینا آ جائیے, اس رکو کو مکمل کر لیتے ہیں. جی میں نے ویسے ہینڈ ریز کیا تھا سوال کے لیے, چلے کر لیتی ہوں. میں نے بھی پریپیئر بھی کیا ہوا. چلے جی میں نے بھی سوال کے لیے کیا. اچھا چلے پھر ہم اس سے کل ہی کریں گے, چھوڑ دیتے ہیں ہم اسے. ہاں یہاں تک ہی کرتے ہیں کیونکہ پھر وہ مسٹیکس ٹھیک ہے, زیادہ آئیں گے نا. ہاں جی, پھر اس کو ہم یہیں پر اکتفا کرتے ہیں. کل انشاءاللہ ادھر سے ہی کنٹینیو کریں گے آیت نمبر 238 سے. سبحان ربک میرا یہی سوال تھا کہ کل کیونکہ ہماری 3 دن کلاس ہوتی ہے نا, تو کل بھی ہوگی پھر. ایک منٹ. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.